दोस्तों, आपने रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन का नाम तो सुना होगा, जो सन 2012 से रूस के सदर हैं और वहां हर स्याहो सफेद के मालिक हैं। वो पहले रूसी खुफिया एजेंसी केजीबी में एक ऑफिसर थे और फिर रूसी सदर के ओहदे पर जा पहुंचे। व्लादिमीर पुतिन दुनिया के मुख्तलिफ सदूर के मुकाबले में सबसे ज़्यादा अमीर सदर हैं। इस वीडियो में हम आपको प्रेसिडेंट पुतिन के बारे में बहुत अहम मालूमात देंगे और ख़ास तौर पर ये कि वो कितने अमीर हैं और उनकी नेटवर्थ कितनी है। तो शुरू करते हैं प्रेसिडेंट पुतिन की कहानी। व्लादिमीर पुतिन रशिया के लॉन्गेस्ट सर्विंग प्रेसिडेंट हैं और निहायत ताकतवर भी, क्योंकि रशिया दुनिया में सबसे ज़्यादा न्यूक्लियर वेपन्स रखता है। फोर्ब्स इंटरनेशनल के मुताबिक उनको 4 मरतबा दुनिया के ताकतवर तरीन लोगों में पहले नंबर पर रखा गया है, क्योंकि रूस में उनका हुक्म हरफ आखिर समझा जाता है। क्योंकि रूस दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क है, उसका रकबा 1,63,00,000 मुरब्बा किलोमीटर है और इसी हिसाब से उसके वसाइल भी हैं और फौज भी उतनी ही ताकतवर है। व्लादिमीर पुतिन रूसी खुफिया एजेंसी केजीबी में 15 साल तक एक जासूस अफसर के तौर पर खिदमात सरंजाम देते रहे। उसके बाद पुतिन सन 2000 से 2008 तक और फिर सन 2012 से अभी तक रूस के सदर है। इसलिए उनकी ताकत और वसाइल बेपनाह हैं। रूसी सदर जिस महल में रहते हैं उसको क्रेमलिन कहते हैं और रूसी प्रेसिडेंसी का कहना है कि रूसी सदर एक आम से अमीर आदमी है, जिनकी सालाना आमदनी $1,40,000 US के बराबर है और उनके पास 2 रूसी विंटेज कार और एक SUV जीप है। 800 स्क्वायर फीट का एक अपार्टमेंट सेंट पीटर्सबर्ग में और 1600 स्क्वायर फीट का एक अपार्टमेंट मॉस्को में है। क्रेमलिन के इस बयान पर अगर एतबार कर लिया जाए तो रूसी सदर एक आम से अमीर आदमी है, लेकिन असल कहानी कुछ और है। असल में प्रेसिडेंट पुतिन के पास मिलियंस ऑफ डॉलर्स की घड़ियां, लग्जरी याcht और बेपनाह दौलत है। तो नज़र डालते हैं प्रेसिडेंट पुतिन की बेपनाह दौलत पर। क्योंकि सदर पुतिन खुद भी एक जासूस रहे हैं, इसलिए उनकी दौलत भी खुफिया है। इसीलिए उनके मुतल्लिक किसी के पास कोई हतमी राय हरगिज़ नहीं है। उनकी नेटवर्थ कितनी है, सब इसके बारे में अंदाज़ा ही लगाते रहते हैं। प्रेसिडेंट पुतिन की दौलत को 40 से 70 बिलियन US के बराबर माना जाता है। यहाँ तक कि कुछ लोगों का ख्याल है कि ये फिगर 200 बिलियन US है, जो प्रेसिडेंट पुतिन को दुनिया के अमीर तरीन लोगों में शामिल करता है और इसके अलावा वो अमीर तरीन हेड ऑफ द स्टेट भी हैं। वेस्टर्न सोर्सेज का कहना है कि प्रेसिडेंट पुतिन ने ये दौलत रूस के अमीर तरीन लोगों को बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्ट देकर उनसे हासिल होने वाली किकबैक से कमाई है। उनके बारे में कहा जाता है कि रूस के गैस और तेल की कंपनियों की आमदनी में उनका एक ख़ास हिस्सा होता है, जो उनकी दौलत में मुसलसल इजाफा करता है। क्या आप प्रेसिडेंट पुतिन के 170 एकड़ के शानदार महल द ब्लैक सी के बारे में जानते हैं? ये महल रूस में द बिगेस्ट प्राइवेट रेजिडेंशियल बिल्डिंग है, यानी रूस का सबसे बड़ा पर्सनल महल, जिसकी मालियत 1.4 बिलियन US है। इस महल का निक नेम पुतिन पैलेस है, जिसमें दुनिया जहान की तमाम सहूलियात मौजूद हैं, जिसके इर्द गिर्द बागात हैं और सामने ब्लैक सी। इसमें 3 हेलीपैड्स हैं और अंडरग्राउंड हॉकी रिंग, क्योंकि पुतिन हॉकी के खिलाड़ी हैं। इसके अलावा चर्च, टी हाउस, गैस स्टेशन, लग्जरी गाड़ियों का गैराज, कम्युनिकेशन टावर, म्यूज़िक रूम, जिम, कैसीनो और गेमिंग रूम और इसके अलावा 11 बेडरूम्स हैं, जिसमें दुनिया का महंगा तरीन इटालियन फर्नीचर रखा हुआ है। इसके अलावा स्पा रूम और $10 मिलियन का स्विमिंग पूल, मिनी सिनेमा और वाइन बार भी मौजूद है। ये तमाम लग्जरी सहूलियात सिर्फ एक शख्स के लिए हैं और वो हैं प्रेसिडेंट पुतिन। इस महल के अलावा रूसी सदर के पास रूस भर में बड़ी शानदार रिहाइशें हैं और महलात भी हैं, जो हर रूसी सदर के लिए होती हैं।
ان محلات میں روسی صدر کا سب سے اہم اور پراسرار محل کریملن ہے، جو صدیوں پرانا ہے، جو آفیشیل رشین پریزیڈنسی ہے۔ یہ بلینز آف ڈالرز کا قلعہ، جس میں 15 تاریخی عمارتیں ہیں، 20 کے قریب ٹاورز ہیں، اور سب سے اہم پوٹن کا پرسنل آفس، جو دنیا کا سب سے موسٹ سیکیور پلیس ان دا ورلڈ مانا جاتا ہے، جس میں لگژری رومز اور شاہی باغیچہ ہے، جو ماسکو شہر میں واقع ہے۔ اس کے علاوہ پوٹن کے مبینہ طور پر 20 گھر دنیا کے مختلف ممالک میں موجود ہیں۔ ان گھروں میں کچھ ایسے بھی ہیں جن کے گرم پانیوں کے سوئمنگ پولز کی ٹائلز بھی سونے کی ہیں۔ اب ایک نظر ڈالتے ہیں پریزیڈنٹ پوٹن کی کار کلیکشنز پر۔ روسی صدر سپورٹس، ایڈونچر اور لگژری گاڑیوں کے بھی بہت شوقین ہیں۔ ان کے پاس لگژری لیموزین گاڑی ہے، جو بلٹ پروف ہونے کے ساتھ ساتھ بم پروف بھی ہے، جو رشین پریزیڈنسی کی ملکیت ہے، جس کی مالیت $300,000 ہے، جو خاص طور پر روسی صدر کے لیے ڈیزائن کی گئی ہے، جس میں ایڈوانس کمیونیکیشن ایکوپمنٹ، ایمرجنسی ایگزٹ، کیمیکل اٹیک کی صورت میں بچاؤ، سنائپر فائر سے بچنے میں مدد اور بہت سے خفیہ فیچرز بھی موجود ہیں، کیونکہ روسی صدر دنیا کے سب سے زیادہ محفوظ صدر شمار کیے جاتے ہیں، دی موسٹ سیکیور پرسن ان دا ورلڈ، کیونکہ امریکہ سمیت ان کے کئی دوسرے دشمن بھی بہت طاقتور ہیں، اس لیے ان کی حفاظت کے انتظامات بھی غیر معمولی ہیں۔ اس کے علاوہ ان کے پاس لگژری مرسڈیز کار، فارمولا 1 ریسنگ کار، BMW اور بہت سی مہنگی گاڑیاں ان کے گیراج میں موجود ہیں۔ گاڑیوں کے علاوہ ان کے پاس لگژری یاچٹ، جیٹ، چارٹرڈ طیارے، ہیلی کاپٹر اور آبدوزیں بھی ہیں۔ روسی صدر کے استعمال میں 5 طیارے ہیں، جن میں ساؤنڈ پروف جیٹ طیارے بھی شامل ہیں، جن کو اڑتے ہوئے پیلس میں تبدیل کیا گیا ہے، اور ان طیاروں میں لگژری فیسلٹیز بھی موجود ہیں۔ ان طیاروں میں ACJ319 ایئر بس بھی شامل ہے۔ اس کے علاوہ ان کے پاس ایک خاص قسم کا طیارہ بھی ہے جو ساؤنڈ پروف ہے، اور اس کو اڑتا ہوا آفس بھی کہا جاتا ہے، جس کو فلائنگ کریملن کہا جاتا ہے، جس میں کانفرنس روم اور میٹنگ روم بھی ہے، اور اس کے علاوہ $11 ملین کا گولڈ پلیٹڈ ٹائلڈ سیٹ۔ جہازوں کے علاوہ ان کے پاس 15 Mi ہیلی کاپٹرز کا بھی ایک اسکواڈن ہے۔ روسی صدر کو لگژری یاچٹ کا بھی بہت شوق ہے۔ ان کے پاس $1.2 بلین کی ایک یاچٹ ہے، جس میں تقریباً 50 فٹ کا ایک سوئمنگ پول بھی ہے۔ اس سپر یاچٹ کا نام گریس فل ہے، جس میں ہیلی پیڈ، 6 لگژری بیڈ رومز اور آفس بھی موجود ہے، اور اس یاچٹ کی سالانہ مینٹیننس پر $5 سے $10 ملین خرچ کیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس یاچٹ میں جم، باربیکیو ایریا اور سپا روم بھی ہے۔ دوستو، روسی صدر کی ڈریسنگ بھی بہت شاندار ہوتی ہے۔ ان کی گھڑیاں بھی $ملینز کی ہوتی ہیں، اور خاص طور پر ان کے کپڑے، جن میں ہر ایک سوٹ کی مالیت $5,500 تک ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ ان کے جوتے بھی ہزاروں ڈالرز کے ہوتے ہیں، جو ان کے ڈریس کوڈ کا خاص حصہ ہیں۔ لیکن پریزیڈنٹ پوٹن متواتر لگژری چیزوں کی موجودگی سے انکار کرتے رہتے ہیں، جو مغربی میڈیا کی طرف سے رپورٹ کی جاتی ہیں۔ ان کے مطابق ان کی سالانہ آمدنی بس $1,40,000 کے برابر ہے، جو ان کو بطور روسی صدر تنخواہ دی جاتی ہے۔ ان کا ماننا ہے کہ میں دنیا کا امیر ترین آدمی ہوں، کیونکہ روسی لوگ مجھ پر ٹرسٹ کرتے ہیں، اور یہی میری سب سے بڑی دولت ہے۔